नाजरीन, जनूबी एशिया के दो ममालिक जिन्होंने यूक्रेन के मामले पर वोटिंग से अब्सटेन किया, इन दो ममालिक में पहला मुल्क पाकिस्तान और दूसरा मुल्क श्रीलंका था। डेविड लो एक वीडियो में इन दो मुल्कों का नाम ले चुका है। चुनाचा पहले पाकिस्तान में लोगों के ज़मीर जागे और फिर श्रीलंका में जाग चुके हैं और तहरीके अदम एतमाद आ चुकी है। कैसा अजीब इत्तेफाक है, श्रीलंका और पाकिस्तान दोनों ने अमेरिका दबाव के बावजूद राय शुमारी में हिस्सा नहीं लिया। अमेरिकन सिक्योरिटी एडवाइजर ने एक इंटरव्यू में दोनों की पॉलिसी को कंडम किया और कुछ दिनों बाद ही दोनों ममालिक में तहरीके अदम एतमाद की तहरीक पेश हो गयी। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। पाकिस्तान में तहरीके अदम एतमाद का जो ड्रामा रचाया गया है, यही कुछ श्रीलंका में भी किया जा रहा है, क्योंकि श्रीलंका ने भी अमेरिका का हुक्म मानने से इनकार किया था। अब श्रीलंका में भी 41 अरकान असेंबली के ज़मीर जागे हुकूमत के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद पेश कर दी। मौशी बहरान के बाद आईनी बहरान भी सर उठाने लगा। हुकूमत के 41 अरकान असेंबली ओपोजिशन से जा मिले, जिसके सबब सदर गोटाबया राजापक्सा पार्लियामेंट में अक्सरियत से महरूम हो गए। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक श्रीलंका में इत्तेहादियों ने भी हुकूमत से इस्तीफा देने का मुतालबा कर दिया, जबकि ओपोजिशन ने हुकूमत के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद लाने की धमकी दी है। उधर रात गए सदर गोटाबया राजापक्सा ने 1 अप्रैल से नाफिज इमरजेंसी मंसूख कर दी है। अब ये बात बिल्कुल वाज़ेह होकर सामने आ गई है कि जिस अमेरिका ने श्रीलंका में हुकूमत का तख्ता उल्टा है, उसी अमेरिका ने पाकिस्तान में मौजूद अपने एजेंटों के जरिए पाकिस्तान में हुकूमत के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद का खेल खेला। अब भी अगर कोई ओपोजिशन के रूप में गद्दारों की हिमायत कर रहा है तो वो पाकिस्तान से दुश्मनी कर रहा है। ये हमारे इस खिते की सूरत हाल है। कुवैत ने भी अमेरिका की खुलकर मुखालफत की थी और अब वहाँ भी तहरीके अदम एतमाद आ चुकी है। जिद और हट दर्मी और सियासत और पार्टी बाजी को एक तरफ रखकर सोचें, पाकिस्तान, कुवैत और श्रीलंका की तहरीके अदम एतमाद एक ही वक्त पर क्यों आई? कहीं इन तीन ममालिक ने अमेरिका की मुखालफत तो नहीं की? अल बिखारियून अमरीकी पारसाई की गवाही देते हुए कहते हैं कि अमेरिका एटमी मुल्क में मुदाखलत नहीं कर सकता और खत झूठा है, जबकि वो अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जिसने पाकिस्तानी स्पीकर को धमकी दी थी, वो अपने एक इंटरव्यू में बता रहा है कि जनूबी एशिया में अमेरिका की हिमायत में पाकिस्तान और श्रीलंका प्रॉब्लम बनते हैं और पाकिस्तान में इमरान अमरीकी पॉलिसियों को नाफिज करने में रुकावट बन रहा है। सवाल होता है कि फिर इसका क्या हल है? अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कहता है कि हमने इसका हल ढूंढ लिया है, यानी तहरीके अदम एतमाद को गद्दारों की मदद से कामयाब करा के गद्दारों की हुकूमत लाई जाएगी। एक वीडियो मिस्टर डोलन लू की गर्दिश कर रही है। ये वीडियो 3 मार्च की है। इस वीडियो का पस्से मंजर ये है कि अमरीकी ईमा पर 2 मार्च को रूस के खिलाफ UNA में करारदाद पेश हुई। पाकिस्तान समेत भारत, श्रीलंका ने इसके हक में वोट ना किया। डोलन लू चूंकि सेंट्रल एशिया में अमरीकी खारजा उमूर को देखते हैं, तो 3 मार्च को इन्हें अमरीकी खारजा उमूर की कमेटी ने तलब किया और खूब तलाश ली कि भाई तुम्हारी जिम्मेदारी में थे ये 3 मुल्क, तुमने करारदाद के हक में वोट क्यों नहीं डलवाया? डोलन लू मुनासिब जवाब ना दे सके। आई बाई शायें की कि मैंने फोन किया, बात की और सवाई वजीर आजम इमरान खान के दौरे रूस के तस्करे के आखिर में डोलन लू ने मायने खेज जुमला बोला कि वजीर आजम खान ने हाल ही में रूस का दौरा किया है। हम सोच विचार कर रहे हैं कि खास तौर पर इनसे कैसे निमटना है। 3 मार्च को डोलन लू खारजा कमेटी से इज्जत अफजाई कराते हैं और फिर 7 मार्च को डॉक्टर असद को बुला लेते हैं। सारा गुस्सा धमकी की सूरत में डॉक्टर असद पर निकाला जाता है, जिसे डॉक्टर असद मरासले की सूरत फौरी दफ्तर खारजा को भेज देते हैं और दफ्तर खारजा वजीर आजम के इल्म में लाता है ये सारा मामला। इसके अगले दिन 8 मार्च तहरीके अदम एतमाद आ जाती है। ये बात यकीनी है कि 7 मार्च को डॉक्टर असद बताने से पहले अमेरिका ने अदम एतमाद के हवाले से ओपोजिशन से मामलात कर लिए, लेकिन बकाओ माल इसको किसी और तरफ लेकर जा रहे हैं कि इस वीडियो में खत का कोई जिक्र ही नहीं। और चवल इंसानों, ये वीडियो 3 मार्च की है, जिस बेइज्जती के बाद खत वाला मामला हुआ और नदीम मलिक ने भी समा न्यूज पर प्रोग्राम करके इस वीडियो के बारे लोगों को बिल्कुल गलत गाइड किया। दो के पाकिस्तान में अमरीकी कौंसल्स एब्सोल्युटली नॉट कहने के बाद से इमरान खान के खिलाफ ओपोजिशन को बहुत पहले से मुतहरिक कर रहे थे ताकि मुनासिब वक्त पर काम लिया जा सके, जिसका सबूत मुख्तलिफ मुलाकातों वगैरह की सूरत में महफूज करके रखा हुआ था। दरअसल ऐसे तमाम मुल्क जिन्होंने रूस यूक्रेन जंग में अमेरिका की हिमायत में रूस के खिलाफ वोट नहीं दिया, इन सब में मुंतखब हुकूमत का तख्ता उल्टाने के लिए इनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश कर दी गई है। श्रीलंका की हुकूमत खतरे में आ चुकी है। दुबई पे पाबंदी लगा दी गई है। अमेरिका की तरफ से फेटअप की लिस्ट में डाल दिया गया है। सऊदी अरब के साथ भी अमेरिका के हालात कुछ अच्छे नहीं है। इसी सिलसिले में अमेरिका ने कुछ दिन कबल भारत को भी धमकी दी है कि अगर रूस के खिलाफ अपनी पोजीशन वाजे नहीं की और अगर इनके खिलाफ बयान ना दिया तो बहुत जल्द तुम्हारा भी हिसाब होगा। और रात गए तक इतला थी कि अमेरिका तुर्की की हुकूमत के खात्मे के लिए भी सर तोड़ कोशिश कर रहा है और पाकिस्तान में भी हाल ही में पेश करदा तहरीके अदम एतमाद की वजह से गवर्नमेंट ने असेंबलियां तोड़कर इलेक्शन का ऐलान कर दिया है। क्या ये महज इत्तेफाक है? नहीं तो ऐसा हरगिज नहीं है, क्योंकि इससे पहले भी अमेरिका 70 के करीब मुल्कों में इस तरह हुकूमतें तब्दील कर चुका है। तो ऐसे में अगर कोई 45% दिमाग वाले समझते हैं कि इनके लीडर किसी साजिश का हिस्सा नहीं है, तो इनको इस साल
سارے معاملے میں شامل کرنے سے بہتر ہے کہ الیکشن کا خیر مقدم کریں اور اپنے اداروں پہ بیجا الزام لگانے سے گریز کریں یا پھر مہربانی کر کے اپنا علاج کروائیں۔ امید ہے اب تک آپ کو تمام چیزیں ترتیب سے سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اب میں قوم سے ایک دفعہ پھر ساری صورتحال پہ غور کرنے کی اپیل کر رہی ہوں۔ عجیب اتفاق ہے، بلکہ عجیب تر اتفاق کہ ڈولن لو کی اس ویڈیو میں دو ملکوں کا نام آتا ہے، پاکستان اور سری لنکا۔ پھر اتفاق پہ اتفاق شروع ہو جاتا ہے۔ پاکستان میں تحریک عدم اعتماد آتی ہے اور حکومت کے MNAs کے منٹوں میں ضمیر جاگ جاتے ہیں اور انہیں ہر طرف برائی ہی برائی نظر آنے لگتی ہے۔ دوسری جانب سری لنکا میں بھی تحریک عدم اعتماد آ جاتی ہے حکومت کے خلاف، اور وہاں بھی 41 کے قریب MNAs کے ضمیر راتوں رات جاگ جاتے ہیں اور وہ تحریک عدم اعتماد کے حق میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ دوسرا اتفاق یہ کہ پاکستان امریکی اثر و رسوخ سے نکل رہا ہے اور چین کے ساتھ تعلقات بڑھا رہا ہے۔ سری لنکا بھی امریکہ کی بجائے چین سے تعلقات بڑھا رہا ہے اور چین سری لنکا میں بھاری سرمایہ کاری بھی کر رہا ہے۔ تیسرا اتفاق یہ ہے کہ پاکستان نے بھی روس کے یوکرین پر حملے کی مذمت نہیں کی اور وزیر اعظم پاکستان نے روس کا دورہ بھی کیا۔ سری لنکا نے بھی روس کے یوکرین پر حملے کی مذمت نہیں کی۔ کیا یہ سب اتفاق ہے؟ اگر بغض کی اینک اتار کر صرف ملک سے مخلص ہو کر سوچا جائے تو یقیناً یہ اتفاق نہیں، دونوں ملکوں میں رجیم چینج کرنے کی امریکی سازش ہے۔ پاکستانی عوام کو اپنی آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے، ورنہ ہم کو پھر 2001 کے لیول پر دکھیلا جا رہا ہے، جہاں پھر سے ہمارے ملک میں خانہ جنگی جیسے وزیرستان میں لگی تھی وہی کچھ یہاں دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے 27 مارچ کو اسلام آباد میں ایک جلسہ عام سے خطاب کے دوران الزام عائد کیا کہ ایک ملک کی جانب سے حکومت پاکستان کو دھمکی دی گئی ہے اور حکومت ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جلسے کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے ایک اور تقریر میں دعویٰ کیا کہ امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری ڈولن لو نے امریکہ میں تعینات پاکستانی سفیر سے کہا کہ اگر عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تو وہ پاکستان کو معاف کر دیں گے۔ عمران خان کا اصرار ہے کہ ڈولن لو اس امریکی سازش کا حصہ ہے جس کا مقصد ان کی حکومت کو ہٹانا تھا، لہٰذا انہوں نے خود ہی اسمبلی تحلیل کر کے قبل از وقت الیکشن کا اعلان کر دیا۔ پاکستانیوں کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ سری لنکا اور پاکستان دونوں میں سازش کا بنیادی کردار ڈولن لو ہے، جو انتہائی شاطر اور خطرناک شخص ہے۔ یہ انتہائی تجربہ کار ہے۔ ڈولن لو جنوبی اور وسطی ایشیا کے لیے امریکی دفتر خارجہ کے اسسٹنٹ سیکرٹری ہیں اور انہیں امریکہ کے لیے بطور سفارتکار خدمات انجام دیتے ہوئے 30 سال سے زائد ہو چکے ہیں۔ ڈولن لو پاکستان سمیت انڈیا، آذربائیجان، کرگستان اور متعدد افریقی ممالک میں قائم امریکی سفارت خانوں میں مختلف پوزیشنز پر خدمات انجام دے چکے ہیں اور انہیں کئی زبانوں پر عبور حاصل ہے، جن میں اردو، ہندی اور روسی زبانیں شامل ہیں۔ ایشیائی نژاد امریکی ڈولن لو امریکہ کی ریاست ہوائی سے تعلق رکھتے ہیں۔ ڈولن لو کے والد کا تعلق چین کے شہر شنگھائی سے تھا، جنہوں نے تائیوان سے امریکہ نقل مکانی کی اور ہوائی سے تعلق رکھنے والی خاتون سے شادی کی۔ ڈولن لو کے مطابق ایشیائی امریکی ہونے کی وجہ سے بہت سے لوگ انہیں چینی شہری سمجھتے ہیں، لیکن انہیں چینی زبان بالکل نہیں آتی۔ اگرچہ ڈولن لو نے بہترین امریکی یونیورسٹیز میں سے ایک پرنسٹن سے بین الاقوامی تعلقات میں بیچلرز اور ماسٹرز کی ڈگریاں حاصل کی، لیکن جب انہوں نے محکمہ خارجہ میں شمولیت کے لیے پہلی مرتبہ امتحان دیا تو وہ فیل ہو گئے تھے۔ ایشیائی امریکی اقلیت سے تعلق ہونے کی وجہ سے انہیں رعایتی نمبر دیے گئے تاکہ وہ انٹرویو دے سکے، مگر انہوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا اور افریقہ کے ملک سیرا لیون میں امن دستے میں بطور رضاکار کام کرنے لگے۔ ڈولن لو نے امریکی محکمہ خارجہ میں بطور انٹرن شمولیت اختیار کی اور بعد میں کمیشن حاصل کیا۔ ڈولن لو سن 1992 سے سن 1994 کے دوران پاکستان کے شہر پشاور میں امریکی کونسل خانے میں بطور پولیٹیکل آفیسر بھی تعینات رہے ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کی اہلیہ ایریل سے ان کی پہلی ملاقات بھی پشاور میں ہی ہوئی تھی، جو اس وقت وہاں بطور ایڈ ورکر کام کرتی تھی۔ ڈولن لو نے 2 مرتبہ انڈیا میں بھی سفارتی ذمہ داریاں ادا کی، جس کی وجہ سے وہ اردو اور ہندی دونوں زبانوں کو سمجھتے ہیں اور خطے کی سیاسی صورتحال سے بخوبی واقف ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔